शहर कायद में वर्ल्ड कल्चरल फेस्टिवल की रौनक उरूज पर। बर्किना फासो की मुसव्विरा की फाइन आर्ट पर खुसूसी वर्कशॉप। शाहिद रसाम समेत आर्ट स्कूल के तलबा की बड़ी तादाद में शिरकत। अमरीकी अदाकारा की जानिब से थिएटर वर्कशॉप। सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह, उस्ताद महमूद खान, स्पेन की थिएटर अदाकारा समेत अहम शख्सियात की शिरकत। अमरीकी मौसीकार का मौसीकी की तरबियत का मुनफरिद अंदाज। मौसीकी से दिलचस्पी रखने वालों की बड़ी तादाद में शिरकत। ऑडिटोरियम 2 में 2 ईरानी फिल्मों की नुमाइश। फनकारों ने खूब दाद समेटी। शहर कायद में नेशनल गेम्स की तैयारियां। सदर जरदारी मेहमान खुसूसी होंगे। सिक्योरिटी पर सिंध हुकूमत की हाई लेवल कमेटी का अहम इजलास। वज़ीर खेल सिंध सरदार मोहम्मद बख्श मेहर ने इजलास की सदारत की। वज़ीर तालीम सरदार शाह, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की भी शिरकत। तमाम VIPs को QR कोड वाला दावतनामा भेजा जाएगा। ख़वातीन खिलाड़ियों को पिंक बसों पर मुश्तमिल नेशनल स्टेडियम पहुंचाया जाएगा। एमरजेंसी रिस्पांस के लिए फायर ब्रिगेड की फराहमी KMC की जिम्मेदारी। साफ पानी, बेहतर सड़कें, फौरी, मयारी और शफाफ काम। कराची की तामीर 9 के लिए हंगामी मीटिंग में बड़े फैसले। वज़ीर आला मुराद अली शाह का 315 अंदरूनी गलियां फौरी मरम्मत का हुक्म। 60 अहम शाहराहें दोबारा तामीर होंगी। निकासी आब का नया निज़ाम भी लाजमी करार। शहर में ट्रैफिक मसाइल हल करने के लिए हंगामी इक़दामात। शहर को अंधेरों से आज़ाद कराने के लिए स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब व मरम्मत का हुक्म। किमाड़ी में RO प्लांट्स के इफ्तिताह पर मेयर कराची को मुबारकबाद। हम मेयर साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि ये शहर बुनियादी तौर पर हम सब का है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो, MQM हो, ये हम सब का शहर है और हम चाहते हैं कि हम मिलकर इस शहर की खिदमत करें, इस शहर के अवाम की खिदमत करें। मेयर कराची ने MQM को अपने साथ में ला लिया। मुत्तहिदा रहनुमाओं के हमरा ग्रीन लाइन मंसूबे का जायजा लेने पहुंचे। अली खुर्शीदी, तोहा अमीन, अमीनुल हक, अरशद वोहरा, राजा अंसारी हमरा थे। राजा खलीक अंसारी बोले, ग्रीन लाइन वफाकी हुकूमत का प्रोजेक्ट है, सिंध हुकूमत के तहफ़्फ़ुज़ात दूर कर दिए। अमीनुल हक ने दो टूक अल्फाज में कहा, कराची के लिए वफाक से लड़ेंगे, फंड भी लेकर आएंगे। PIDCL के पास पैसों की कमी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम स्टेक होल्डर PIDCL हो, KMC हो, MQM पाकिस्तान हो या PMLN हो, हम ऑन बोर्ड हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 1.9 किलोमीटर का जो मंसूबा है, जिसके ऊपर मेरा ख्याल है 3 स्टेशन भी मौजूद होगा और 7 डे के ऊपर है और उससे आगे मुख्तलिफ जगहों पर है। तो हम इसे इंशाअल्लाह ताला जो टाइमलाइन दी गई है 31 अक्टूबर हर सूरत में मुकम्मल करना है। ग्रीन लाइन या ओवरऑल कराची मोबिलिटी के हवाले से जितने भी मास ट्रांजिट के मंसूबे हैं, उसका जो फ़ायदा है वो कराची वालों को होना है, एक आम कराची वाले को होना है। लेकिन जब तक वो फ़ायदा नहीं होता, बहुत सारी तकालीफ, बहुत सारी परेशानियां लोगों को झेलना पड़ती हैं। हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि ये नहीं हो सकता कि आप खुदाई करके चले जाएं और फिर कोई और मसला हो, अदालत में चाराजोई स्टार्ट हो जाए और खमियाजा हम कराची वाले भुगतें। तो पहली कमिटमेंट जो इनकी जानिब से आई है वो कमिटमेंट ये है कि इंशाअल्लाह ये काम 31 अक्टूबर 2026 तक मुकम्मल कर दिया जाएगा और इसको पब्लिक के लिए खोल दिया जाएगा। मैं शुक्रगुजार हूँ वज़ीर आज़म साहब का कि उन्होंने इस मामले को हल करने के लिए जो पैसे थे उनको एलोकेट किया। कराची के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। मुर्तज़ा वहाब का ग्रीन लाइन मंसूबे पर इत्मीनान का इजहार। कहा, सड़क टूटे तो मेयर पर इल्ज़ाम लगाया जाता है, विफाकी वजीर को कोई नहीं पकड़ता। ग्रीन लाइन मंसूबे के आगाज में मुश्किलात का सामना था। तहफ़्फ़ुज़ात के इजहार का मकसद काम को मज़ीद बेहतर बनाना है। ड्रेनेज और सीवेज मसाइल हल करने पर जोर दिया। मंसूबा 31 अक्टूबर 2026 तक मुकम्मल फाल होने का वादा किया। शाहराहों पर लाइट्स फौरी बहाल की जाए। मेयर कराची का हुक्म। महकमा इंजीनियरिंग से लाइट्स बंदिश पर रिपोर्ट तलब कर ली। मुर्तज़ा वहाब ने शहरियों को बुनियादी सहूलियात की फराहमी अव्वलीन तरजीह करार दिया। शहर की रोशनियां बहाल करने के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठाने का ऐलान। डाउ यूनिवर्सिटी ओझा कैंपस में डी फार्मेसी के तलबा सरापा एहतजाज। फाइनल ईयर के तलबा को क्लिनिकल फार्मेसी के पेपर नहीं देने दिए गए। मुजाहिरीन ने कहा, हाजिरी 70% से ज्यादा है, दोबारा पेपर के लिए नई फीस जमा कराना होगी। दिन भी ज़ाया हुआ, पेपर भी नहीं हुआ।
تدریسی و غیر تدریسی اسٹاف کا غیر مقامی پوسٹوں پر تعیناتیوں کا انکشاف، محکمہ اسکولز کا سخت نوٹس، غیر مقامی اسکولز میں تعینات اسٹاف کو غیر حاضر تصور کیا جائے گا۔ ڈائریکٹر مرزا ارشد بیگ نے ساتوں اضلاع کے افسران کو خط بھیج دیا، خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف محکمہ جاتی کارروائی کی وارننگ۔ جمشید کوارٹر میں اسٹریٹ کرمنل کا پیٹرول پمپ پر دھاوا، لمحوں میں لوٹ مار، سیکنڈز میں فرار، اکیلا ہی کیشیئر سے لوٹ مار کرتا رہا۔ واردات کی سی سی ٹی وی سٹی 21 کو موصول، پاس کھڑے اے ایس آئی نے فائرنگ کی، جوابی فائرنگ پر زخمی ہو گیا، پولیس نے ملزم کی تلاش شروع کر دی۔ شہری پارک جائیں، بائک کو لاک لگائیں اور بار بار چیک کریں۔ شہری پارک کے اندر باہر سے موٹر سائیکل غائب، شہری کو فیملی پارک جانا مہنگا پڑ گیا۔ شاہ فیصل کالونی میں شہری کی موٹر سائیکل چوری، ملزم نے جائزہ لیا، موبائل فون نکالا اور ماسٹر چابی سے لاک کھولا، موٹر سائیکل سٹارٹ کی اور چلتا بنا۔ سالڈ ویسٹ جمشید زون ڈسٹرکٹ ایسٹ کا ڈمپنگ پوائنٹ عذاب بن گیا۔ پی سی ایچ ایس قائدین اسکول کے ساتھ ڈمپنگ پوائنٹ ختم نہ کرنے کے خلاف احتجاج، طلبہ اور اساتذہ نے شدید نعرے بازی کی۔ شارع فیصل پر نرسری کی سڑک گندے پانی میں ڈوب گئی، شہریوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ ایدھی فاؤنڈیشن کا بچھڑوں کو اپنوں سے ملانے کا مشن کامیابی سے جاری، 17 سال پہلے گم ہونے والی لڑکی کو والدین کے حوالے کر دیا۔ کرن 10 سال کی عمر میں اسلام آباد سے آئس کریم لینے گھر سے نکلی تھی، والد نے بہت ڈھونڈا، مقدمہ بھی درج کرایا، کرن کی بھی خوشی دیدنی۔ میں آئس کریم لینے گئی تھی تو پھر میں وہاں سے گم ہو گئی تھی۔ یاد آئیں گے سب لوگ، یاد آئیں گے مجھے، بھابھی، فیصل بھائی، سب لوگ مجھے بہت یاد آئیں گے۔ ٹھیک ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ میں انشاءاللہ ان سے ضرور بات کروں۔ اس وقت بھی پورے ملک میں بلدیاتی جو بھی نظام کہہ لیں، وہ سب سے بہتر اس وقت سندھ میں ہے۔ سندھ گورنمنٹ، پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہی وہ واحد گورنمنٹ ہے جو منتخب لوگوں کو اور عام لوگوں کی بات کرتی ہے اور ان کو سپورٹ کرتی ہے۔ سندھ کا بلدیاتی نظام تمام صوبوں سے بہتر، وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ بولے، اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی ہی عوامی مسائل کا حل ہے۔ منتخب بلدیاتی نمائندوں کو بااختیار بنانے کے لیے قانون سازی کی جا رہی ہے۔ مہنگائی کی کڑواہٹ چینی کی مٹھاس چھیننے لگی، گنے کی کرشنگ کا آغاز نہ ہونے کے سبب سندھ میں چینی کا بحران سر اٹھانے لگا۔ تاجر کہتے ہیں ہفتے کے آغاز پر چینی 10 روپے سے 12 روپے کلو مہنگی ہوئی، گزشتہ ہفتے 183 روپے کلو میں ملنے والی چینی 190 روپے کلو سے تجاوز کر گئی۔ نرسنگ اور مڈ وائفری کونسل میں سندھ سے رکن کا انتخاب، خلاف ضابطہ رکن منتخب ہونے کے خلاف درخواست پر سماعت، سرکاری وکیل نے جواب جمع کرانے کے لیے مہلت طلب کر لی، سندھ ہائی کورٹ نے 3 ہفتوں میں جواب طلب کر لیا۔ علامہ اقبال لائبریری کے معاملے پر جینا ٹام کی درخواست پر عبوری حکم، عدالت کا لائبریری کی ملکیت کو موجودہ حالت میں برقرار رکھنے کا حکم، عدالت نے ہدایت کی لائبریری کی ملکیت یا قبضے میں کوئی تبدیلی کرنے سے گریز کرے۔ وزارت تجارت نے 5 سالہ ٹیکسٹائل پالیسی تیار کر لی، صنعتکاروں کا مجموعی ایکسپورٹ پالیسی لانے کا مطالبہ، صدر آل پاکستان فوڈ ایسوسی ایشن راشد صدیقی بولے، برآمدات بڑھانے کے لیے پیداواری لاگت کو کم کرنا ہوگا، پاکستان میں بجلی اور گیس کی قیمتیں ریجنل ممالک سے بہت زیادہ ہیں۔ اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مندی پر اختتام، 100 انڈیکس میں 118 پوائنٹس کی کمی، 1,61,984 پر بند ہوا، روپے کی قدر میں 1 پیسے کی معمولی بہتری، انٹر بینک میں ڈالر 280 روپے 61 پیسے پر پہنچ گیا۔ نزلہ، کھانسی، بخار، وائرل انفیکشن میں اضافہ، پولیس اہلکار اور ان کی فیملی بھی متاثر، پولیس اسپتال میں مریضوں کا رش، طبی ماہرین کا احتیاطی تدابیر پر عمل کا مشورہ۔ اور سندھ پولیس گیمز میں شریک اہلکاروں کا اعزاز، شہیر آفریدی نے باکسنگ مقابلے میں گولڈ میڈل حاصل کیا، کانسٹیبل اطہر فنسازی مقابلہ جیت کر مسٹر سندھ بن گئے، دونوں مستقبل میں مزید اچھی کارکردگی دکھانے کے لیے پرعزم۔